सन 1965 की पाक भारत जंग के हवाले से आज भी ये बहस जारी है कि क्या फील्ड मार्शल जनरल अयूब खान ने यह जंग कश्मीर की खातिर की थी या फातिमा जिनाह से धांधली के जोर पर सदारती इलेक्शन जीतने के बाद अपनी खोई हुई साख बहाल करने के लिए लड़ी थी। कुदरतुल्लाह शहाब अपनी किताब शहाबनामा में लिखते हैं, सदर अयूब जंग का नाम लेते ही कानों को हाथ लगाया करते थे और हमेशा यही कहा करते थे कि तनाज़ा कश्मीर का हल हमने पाकिस्तान के मुफाद की खातिर ढूंढना है। इस हल की तलाश में पाकिस्तान को दांव पर नहीं लगाना। तो सवाल पैदा होता है कि वो कौन से मुहर्रकात थे जिनकी बिना पर जंग का नाम लेते ही कानों को हाथ लगाने वाले अयूब खान को भी ये जंग लड़ना पड़ी। किस्सा कुछ यूँ है कि जनवरी सन 1965 में पाकिस्तान का भारत के साथ रन ऑफ कच्छ का तनाज़ा शुरू हुआ और जनवरी सन 1965 में ही तब के फौजी सदर अयूब खान ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिनाह की हमशीरा फातिमा जिनाह को खुली धांधली के जरिए सदारती इंतखाब हरा दिया। इन सदारती इंतखाबात में अयूब खान को जितवाने के लिए जो हरकत की गईं उनकी वजह से इसका इमेज काफ़ी ख़राब हो गया। चुनांचे कहा जाता है कि अयूब खान ने अपना ख़राब इमेज बेहतर बनाने की खातिर मकबूजा कश्मीर को आज़ाद करवाने के लिए ऑपरेशन जिब्राल्टर शुरू करने का सोचा। सदर अयूब खान के बेटे गौहर अयूब खान ने अपनी किताब ऐवान इक़्तिदार के मुशाहिदात में लिख रखा है कि ऑपरेशन जिब्राल्टर का मंसूबा वजारत ख़ारजा की रिपोर्ट पर बनाया गया। अयूब खान को यकीन दिलाया गया था कि अगर पाकिस्तान ने कश्मीर में फौजी कार्रवाई की तो भारत बैनुल-अक़वामी सरहद पार नहीं करेगा। लेकिन मालूम नहीं हतमी फैसले का इख्तियार रखने वाले अयूब खान ने इस बात पर अंधा यकीन क्यों किया। गौहर अयूब लिखते हैं, ऑपरेशन जिब्राल्टर सरकारी तौर पर 8 अगस्त सन 1965 को शुरू किया जाना था, ताहम मुजाहिदीन को कश्मीर के अंदर दाखिल करने की कार्रवाई 5 अगस्त सन 1965 को ही शुरू कर दी गई। अगस्त के अवाइल में तकरीबन 4000 मुजाहिदीन को तरबियत देकर भारतीय मकबूजा जम्मू कश्मीर भेज दिया गया। उन्होंने कश्मीर में भारतीय फौज के मुआसलाती निज़ाम को दरहम बरहम करके रख दिया और बाज़ फौजी पोस्टों पर भी हमले किए। मुजाहिदीन की कार्रवाइयाँ ज़ोर पकड़ने के साथ भारतीय फ़ौज ने मुजाहिदीन के दाखिली पॉइंट्स की तरफ तेज़ी से पेशकदमी शुरू कर दी। उन्होंने मुजाहिदीन के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया जिसमें काफ़ी तादाद में मुजाहिदीन शहीद हो गए और बहुत से गिरफ्तार भी हुए। भारतीय फ़ौज ने 26 अगस्त सन 1965 को दिफाई लिहाज से अहम इलाके पीर सहाबा पास पर कब्जा कर लिया। अगर भारतीय फ़ौज थोड़ी सी पेशरफ्त और करती तो शायद मुजफ्फराबाद पर भी कब्जा हो सकता था। 2 दिन बाद भारतीय फौज ने हाजीपीर पास का कंट्रोल भी हासिल कर लिया। यूं ऑपरेशन जिब्राल्टर सख्त मुश्किलात का शिकार हो गया और नाकामी से दोचार हुआ। याद रहे कि अपनी किताब में गौहर अयूब ने मुक़्तदर कुव्वतों की इज़्ज़तदारी के लिए सिर्फ मुजाहिदीन का जिक्र किया है। हकीकत तो ये है कि अयूब दौर में बनाई गई जिब्राल्टर फोर्स के कमांडोज भी गिरफ्तार हुए। ऑपरेशन जिब्राल्टर इतना खुफिया रखा गया था कि एयर मार्शल नूर खान को भी इसकी भिनक न पड़ने दी गई। भारत की तरफ से बढ़ते हुए खतरात के पेश नज़र ऑपरेशन जिब्राल्टर के बाद ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम 31 अगस्त सन 1965 को शुरू किया गया, जिसका मकसद लाइन ऑफ कंट्रोल पर दबाव में कमी लाना, झमचोड़ियाँ पर कब्जा और अखनूर में कशीदगी पैदा करके मुजफ्फराबाद की तरफ भारतीय पेशकदमी को रोकना था। इस हवाले से पेशकदमी जारी थी और ऐन मुमकिन था कि यह ऑपरेशन कामयाब होता, मगर उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल मूसा खान ने घोड़ा बदलने का फैसला किया और जनरल अख्तर हुसैन मलिक की जगह जनरल याहिया खान को डिवीजन कमांडर तैनात कर दिया। कमांडर की इस तब्दीली से जो वक्फा मिला वह भारत के लिए गैबी इमदाद साबित हुआ। यूं ऑपरेशन जिब्राल्टर के बाद ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम भी नाकाम हो गया। पाक फौज के कमांडर की जंग के दौरान अचानक तब्दीली के हवाले से अयूब खान के साथ काम करने वाले कुदरतुल्लाह शहाब अपनी किताब शहाबनामा के सफ़ा नंबर 365 पर लिखते हैं, जनरल अख्तर मलिक ने अपने प्लान के मुताबिक कार्रवाई शुरू की और अखनूर को फतह करने के करीब ही थे कि फौज में जनरल मूसा समेत कई और जर्नैल भी तशवीश में पड़ गए कि अगर अख्तर मलिक की मुहिम कामयाब हुई तो वो एक फौजी हीरो की हैसियत से उभरेंगे। सदर अयूब समेत गालिबन बाकी बहुत से फौजी और गैर फौजी साहिबान ये नहीं चाहते थे कि जनरल अख्तर मलिक इस जंग के हीरो बने और फौज के अगले कमांडर इन चीफ के ओहदे के हकदार बन जाए, क्योंकि यह ओहदा सिर्फ अयूब खान ने ज़हनी तौर पर पहले ही जनरल याहिया खान के लिए महफूज कर रखा था। चुनाचे ऐन उस वक्त जब मेजर जनरल अख्तर मलिक इंतहाई कामयाबी से झम अखनूर सेक्टर पर तेज़ी से आगे बढ़ रहे थे, उन्हें कमांड से हटाकर उनकी जगह जनरल याहिया खान को यह कमांड सौंप दी गई, गालिबन इसीलिए कि वह पाकिस्तान को अखनूर फतह करने की कोशिश से बाज रख सके। यह फरीज़ा उन्होंने निहायत कामयाबी से सर अंजाम दिया। अब आते हैं इस सवाल की जानिब कि यह जंग किसने शुरू की थी। हमें निसाबी कुतुब में पुख्ता ईमान के साथ पढ़ाया जाता है कि 6 सितंबर 1965 को रात की तारीकी में बुज़दिल दुश्मन ने अचानक पाकिस्तान पर हमला किया था, मगर यह बात तारीखी हकीकत से कोसों दूर है। एक तो ये कि जंग 6 सितंबर को शुरू नहीं हुई थी बल्कि 6 अगस्त को ही शुरू हो चुकी थी। दूसरा, अगर 6 सितंबर का दावा मान भी लिया जाए तो अल्ताफ़ गौहर अपनी किताब
ایوب خان پاکستان کے پہلے فوجی حکمران کے صفحہ نمبر 336 پر لکھتے ہیں کہ نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن نے ترک وزیر کی وساطت سے ایک پیغام بھجوایا تھا کہ بھارت 6 ستمبر کو پاکستان پر حملہ کر سکتا ہے۔ دفتر خارجہ کو یہ پیغام 4 ستمبر سن 1965 کو مل چکا تھا۔ اس سے تو یہی لگتا ہے کہ بزدل دشمن نے یہ حملہ اچانک نہیں کیا تھا۔ اس وقت کے پاک فوج کے 2 سابق سربراہان ایئر چیف مارشل ریٹائرڈ اصغر خان اور ایئر چیف مارشل ریٹائرڈ نور خان نے بالترتیب 4 مئی سن 2001 اور 2 اگست سن 2004 کو انٹرویوز میں دعویٰ کیا کہ 6 اگست سن 1965 کو کشمیر میں مداخلت کار بھیج کر پاکستان نے جنگ کا آغاز کیا تھا۔ ایئر چیف مارشل نور خان نے 6 ستمبر سن 2005 کو ڈان کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا، بری فوج نے ایک بڑا جھوٹ بول کر قوم کو گمراہ کیا کہ یہ جنگ بھارت نے چھیڑی تھی۔ 6 ستمبر کو شروع ہونے والی جنگ کے 17 روز بعد 23 ستمبر کو جنگ بندی کا اعلان کیا گیا۔ یہ رائے بھی موجود ہے کہ اگر یہ جنگ مزید چند روز جاری رہتی تو پاکستان کو بھاری نقصان اٹھانا پڑتا۔ جنگ بندی کے بعد یہ سوال اٹھا کہ یہ جنگ کون جیتا۔ پاکستانی عوام نے اس بات پر جشن منایا کہ ہم نے بھارتیوں کو لاہور میں ناشتہ کرنے کی سعادت نصیب نہیں ہونے دی، جبکہ بھارتی عوام نے اس بات پہ جشن منایا کہ پاکستان نے یہ جنگ کشمیر آزاد کروانے کے لیے لڑی تھی اور پاکستان اس کوشش میں ناکام رہا۔ اس حوالے سے ایئر چیف مارشل نور خان نے 6 ستمبر سن 2005 کو ڈان کو انٹرویو میں پاکستان کی 1965 کی جنگ میں فتح کو تاریخی جھوٹ قرار دیا اور کہا کہ چونکہ اس جھوٹ کی تصحیح نہیں کی گئی اس لیے پاک فوج اپنے ہی گھڑے افسانے پر یقین کرنے لگی ہے۔ 4 ستمبر سن 2015 کو جامعہ کراچی میں ممتاز دانشور اور تاریخ دان ڈاکٹر سید اکبر زیدی نے اپنے خطاب کے دوران کہا کہ اس سے بڑا کوئی جھوٹ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان نے 1965 کی جنگ جیتی تھی۔ دراصل ہم سن 1965 میں یہ جنگ بری طرح ہار گئے تھے۔ یہ جنگ کون جیتا، یہ جانچنے کا ایک پیمانہ معاہدہ تاشقند بھی ہے، جس کے مطابق بھارت نے 710 مربع میل کا علاقہ پاکستان کو لوٹایا، جبکہ پاکستان نے 210 مربع میل کا علاقہ واپس کیا۔ اکتوبر سن 1964 کے بعد صدر ایوب اکثر اوقات بھارتی وزیر اعظم لال بہادر شاستری کے بارے میں کہا کرتے تھے کہ اس بالش ڈیڑھ بالش کے آدمی کے ساتھ کوئی سنجیدہ گفتگو کرنا بیکار وقت ضائع کرنا ہے۔ روس کے وزیر اعظم کے سامنے ایوب خان نے لال بہادر شاستری کے لیے یہی الفاظ استعمال کیے تو سامنے سے کافی عزت افزائی ہوئی۔ 10 جنوری سن 1966 کو ایوب خان نے اسی بالش ڈیڑھ بالش کے آدمی کے ساتھ معاہدہ تاشقند پر دستخط کیے۔ اس معاہدے کے فوراً بعد لال بہادر شاستری کی موت کے حوالے سے قدرت اللہ شہاب لکھتے ہیں، 2-3 دن بعد میں نے ہالینڈ کے ایک اخبار میں معاہدہ تاشقند کی تفصیلات پڑھی، ساتھ ہی ایک فوٹو دیکھی جس میں صدر ایوب روسی وزیر اعظم کے ہمراہ لال بہادر شاستری کے تابوت کو کندھا دے کر دہلی جانے والے ایک جہاز کی طرف جا رہے تھے۔ اس تابوت میں صرف شاستری جی کا جسد خاکی ہی نہ تھا بلکہ اس میں مسئلہ کشمیر پر UN میں ہماری تمام پیش رفت بھی لپیٹ کر مکفل کر دی گئی تھی، کیونکہ 10 جنوری سن 1966 کے بعد مسئلہ کشمیر کے حوالے سے سیکیورٹی کونسل کی قراردادیں نہ رہی تھیں بلکہ معاہدہ تاشقند کی وہ شق تھی جس میں ریاست جموں و کشمیر کا ذکر محض ضمنی طور پر آیا تھا۔ باقی زندہ دل پاکستانی قوم پختہ یقین کے ساتھ اس بات پر ایمان برقرار رکھے کہ جنگ ہم نے کشمیر کے لیے لڑی تھی۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔